बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीम इब्राहिम आज के अखबारात और ख़बरों के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसका इंतज़ार हो रहा है। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो वो फैसला हो सकता है आ चुका हो। ये नैब तरमीम के हवाले से जो वफाकी हुकूमत की अपील है उस पर ये फैसला है। इमरान खान साहब ने इसको जो है वो उनका मौक़िफ़ ये है कि ये जो तरामीम है इनको इनको ये पर्सन स्पेसिफिक हैं। इससे बहुत सारे जो करप्ट पाकिस्तान के पॉलिटिशियन हैं उन्होंने फ़ायदा उठाया और इस पर ये जो तरामीम है इनको कालादम करार दिया जाए। ये वही मुकदमा है नाज़रीन, मैं आपको याद दिला दूं जिसमें इमरान खान साहब पेश भी हुए वीडियो लिंक के जरिए अडयाला जेल से। फिर उनकी एक तस्वीर भी रिलीज हुई थी। हालांकि इससे पहले ये केस जो है इसकी जो हेयरिंग थी वो टेलीविजन पर सुनवाई जा रही थी, दिखाई जा रही थी। लेकिन जब इमरान खान पेश हुए अदालत में वीडियो लिंक के जरिए तो इसको बिल्कुल बड़ी सख्ती से इसको मना किया गया। अब ये इम्पोर्टेंट फैसला इसलिए है कि अगर ये फैसला आज आ जाता है कि नैब तरामीम कलअदम करार दी जाती हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि जो मुकदमे आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ उसका उन्होंने बेनिफिट लिया और इमरान खान साहब कहते हैं, तहरीक इंसाफ कहती है कि 1100 अरब रुपए की जो करप्शन थी, जो बेनामी के मुकदमात थे, वो उसका फायदा जो है वो उठाया था हुक्मरान टोले ने, तो वो सारे के सारे फिर वो बहाल हो जाएंगे। और अगर ये तरामीम जो हैं अगर इसका फैसला वफाकी हुकूमत के हक में आ जाता है जो उन्होंने अपील की हुई है तो फिर उसके मुताबिक जो 50 करोड़ से कम करप्शन का जो मामला है वो नैब नहीं सुन सकती। तो फिर जो तोशाखाना रेफरेंस है इस वक्त, अलकादर यूनिवर्सिटी का जो रेफरेंस है इस वक्त, उनकी क्या हैसियत रह जाएगी? वो तो कानूनी तौर पर खत्म हो जाएंगे और उसके बेनिफिशियरी इमरान खान साहब होंगे। तो यही जो बात थी, अतर मिनुल्लाह साहब ने अपने रिमार्क्स में ये बात कही थी, इमरान खान को ऑब्जर्व किया था कि आप इसकी तरामीम की मुखालफत कर रहे हैं, तो अगर ये हो जाती हैं तो फिर तो आप बेनिफिशरी होंगे, आपको फ़ायदा होगा। जिस पर इमरान खान ने कहा था कि मसला मेरी ज़ात का नहीं है, मुझे पता है कि इससे मुझे बेनिफिट होगा, लेकिन जो कौम का चुराया हुआ पैसा है वो तो ये लोग लेके चले गए, तो इसलिए आप मैं अपने फायदे को नहीं देख रहा, मैं इस वक्त कौम का जो फायदा है उसको मैं देख रहा हूँ। और इन तरामीम की वजह से नैब जो है जो वाइट कॉलर क्राइम है, जो इंतहाई सोफिस्टिकेटेड क्राइम है, फाइनेंशियल, पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं है जो उनकी तहकीकात कर सके। और पिछले कई बरसों में नैब के जो ऑफिसर्स हैं उनको इस बात की ट्रेनिंग भी दी गई, उन्होंने इस बात को और अब उनमें इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अगर पकड़ना चाहें जुर्म को तो वो पकड़ सकते हैं। तो मामला जो है वो इस वक्त नैब की खराब कारकर्दगी का है। अगर कारकर्दगी खराब है तो हमें उस कारकर्दगी को इम्प्रूव करना चाहिए, ये कहना था इमरान खान का। और इदारा अगर हम बंद कर देंगे तो फिर जो वाइट कॉलर क्राइम है, ये जो बहुत सफाई से माल बनाते हैं सियासतदान ब्यूरोक्रेट्स की मदद से, इनको हम नहीं पकड़ सकेंगे। तो इसलिए ये जो तरमीम है ये गलत है। तो आज उसका फैसला है, 2-3 महीना इसको ये रहा, काजी साहब ने रखा अपने पास इसको रिजर्व करके, लेकिन आज इसका फैसला सुनाया जा रहा है। तो ये इट विल बी वेरी वेरी इंटरेस्टिंग टू सी कि क्या होता है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि हो सकता है आज के फैसले की वजह से तोशाखाना रेफरेंस और अलकादर यूनिवर्सिटी का रेफरेंस जो है वो खिलाफ कानून ही हो जाए। और अगर वो खिलाफ कानून होता है तो फिर तो इमरान खान की जो रिहाई है वो सिर्फ 9 मई के मुकदमात में है। और अब जो दूसरी इंपॉर्टेंट स्टोरी है जिसको जिसको डिस्कस किया जा रहा है कि क्या इमरान खान को फौजी अदालतों में ले जाया जा रहा है, क्या इनको फौजी कस्टडी में दे दिया जाएगा। जो डीजी आईएसपीआर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें तो उन्होंने इस बात का इंदिया दे दिया नाम लिए बगैर कि जी बिल्कुल आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की है इन्होंने, फैज साहब ने। और उसमें और जो जो उसमें मुलव्वस होगा, जो जो उसमें शामिल होगा, वो बिल्कुल कानून अपना रास्ता लेगा और उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो ये सवाल था सहाफ़ी का कि क्या आप इमरान खान साहब को ले जाएंगे फौजी अदालतों में, क्या उनकी गिरफ्तारी इसमें होगी?
تو اس پر DGI SPR نے یہ جواب دیا. تو بحث چھڑی ہوئی ہے اس وقت. جو پاکستان کا مین سٹریم میڈیا ہے وہ تو جو نون لیگ کے لوگ ہیں ان کی جو گفتگو ہے اس کو بیان کر رہا ہے، الیکٹرانک میڈیا بھی اور اخبارات بھی، کہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو اب فوجی عدالتوں میں ان کا مقدمہ جائے گا، اور جنرل فیض کا جو مقدمہ ہے اس میں ان کو ٹرائی کیا جائے گا، اور وہ اب سول کسٹڈی سے چلے جائیں گے ملٹری کسٹڈی میں. لیکن PTI کہتی ہے کہ وہ اس کی مزاحمت کرے گی، اور اگر ایسا ہوا تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہوگا. عمران خان صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں. عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست بھی دی تھی اس کو روکنے کے لیے، لیکن رجسٹرار نے اس پر اعتراض لگایا کہ کوئی ابھی تک آرڈر نہیں آیا، اور جب تک آرڈر نہ آ جائے ہم ہوا میں اس بات کو نہیں سن سکتے. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے یہ اعتراض عائد کیے تھے. لیکن جو سوشل میڈیا ہے وہ اس حوالے سے بھرا ہوا ہے، اور اس میں مختلف لوگوں کی آراء آ رہی ہیں. اسی بیچوں بیچ اختر مینگل جو ہیں بلوچستان پارٹی BNP کے، وہ ملک سے باہر چلے گئے. بہت کوشش کی، حکومت نے بڑے ترلے لیے، اپوزیشن نے بھی ترلے لیے کہ آپ اپنا استعفیٰ واپس لیں، لیکن اختر مینگل نے اپنا استعفیٰ واپس نہیں لیا، اور وہ بڑی خاموشی سے وہ دبئی چلے گئے ہیں. ان کی پارٹی کا کہنا ہے کہ وہ واپس آئیں گے، لیکن دیکھنا ہے کہ باہر جا کے وہ کیا موقف اختیار کرتے ہیں، کس کے ساتھ ملتے ہیں، کیا بات کرتے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک اس کو اب تمام جو نظریں ہیں وہ بھی انہی ڈیولپمنٹس پر ہیں. 8 سپٹمبر کا جلسہ بالآخر انتظامیہ نے NOC جاری کر دیا. بڑے SOPs بنا کے جس طریقے سے یعنی لگتا ہے کہ بادل ناخواستہ اس کی اجازت دی ہے، لیکن PTI یہ بہت بڑا گراؤنڈ ہے سنجانی میں. PTI کے لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا، ریکارڈ توڑ جلسہ ہوگا، اور اس کے بعد معاملہ رکے گا نہیں. یہ تحریک جو ہے یہ آگے کی جانب پڑے گی. آنے والے جو دن، آج کا دن، دیز آر ویری انٹرسٹنگ، کیونکہ جو جہانگیری صاحب کی، جو میں نے پہلے بھی اپنے ویلاگ میں آپ کو بتایا، کل سندھ ہائی کورٹ نے وہ روک دیا ان کے خلاف کارروائی کو. مین سٹریم میں آج یہ بڑی خبریں لگی ہوئی ہیں جہانگیری صاحب کی. نون لیگ جو ہے وہ بے پناہ ان کا جو سوشل میڈیا ہے وہ تنقید کر رہا ہے، عدلیہ پر بھی تنقید کر رہا ہے کہ یہ جعلی ڈگری والے جو جج ہیں یہ جو مرضی کر لیں اور کوئی ان کو روک نہیں سکتا. پھر اسی بیچوں بیچ خبر آئی ہے کہ قمر جاوید باجوہ کے جو بھائی ہیں، اقبال باجوہ، برمنگم میں ڈپٹی اسٹیشن مینیجر تھے، وہ مستعفی ہو گئے ہیں. استعفیٰ ان کا قبول کر لیا گیا، لیکن ان کے اوپر بھی معاملہ ایسا ہی تھا، ان کو ایک رعایت دی گئی ہے. ایک جو بات بڑی یہاں پر قابل ذکر ہے کہ جنرل فیض کے معاملے میں جو جنرل باجوہ ہیں اس کو DGI SPR نے کلین چٹ دی اور کہا ہے کہ جی جو DGI ہیں وہ تو وزیر اعظم کے ماتحت ہوتے ہیں، اور آرمی چیف کا اس سے کیا تعلق ہے. تو ایسا لگ رہا ہے کہ جنرل باجوہ جو ہے ان کو کلین چٹ دی جا رہی ہے. ان کو جنرل فیض کے معاملے میں نہیں بلایا جائے گا، عدالتوں میں نہیں رگڑا جائے گا. اب جناب ثاقب نثار صاحب سابق چیف جسٹس پاکستان واپس پہنچ گئے ہیں. بڑا پروپیگنڈا کہ ان کو پکڑا جائے گا، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور وہ ملک سے بھاگ گئے ہیں. لیکن ثاقب نثار صاحب واپس آ گئے ہیں 3 ہفتے کے بعد، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے کیا جرم کیا ہے اور میں کیوں اس ملک سے باہر جاؤں گا، میں یہاں پر موجود ہوں اور میں نے کسی طرح کا کوئی جرم نہیں کیا. تو یہ ویری انٹرسٹنگ، کیونکہ اب قاضی صاحب کی بھی جو دن گزرتے جا رہے ہیں یہ بات نظر ہوتی آ رہی ہے، روز روشن کی طرح عیاں ہو رہی ہے کہ شاید ان کی جو ایکسٹینشن ہے وہ معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا. اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان.